अलीज़ा और निसा बेगम रात को भी डिनर के लिए नहीं आई और ना ही सुबह नाश्ते के वक्त। ताशफीन और ईदा को भी कोई परवाह नहीं थी, किसी ने उन्हें बुलाने की जहमत भी नहीं की। निसा बेगम जले पाँव की बिल्ली की तरह इधर उधर चक्कर काट रही थी। वो कुछ सोच कर अलीज़ा के रूम में गई तो वो कंबल में दुबकी सो रही थी। उठो अलीज़ा बच्चे उठो, अब यूं नहीं जाना, कल भी नहीं गई थी। निसा बेगम उसके तकिए के पास बैठ कर उसके बालों पर हाथ फेरते हुए उसे जगाने लगी। मैं नहीं जाती अम्मी, कल की बेइज्जती भूल गई हैं आप, कैसे सामना करूंगी अपने दोस्तों का। मेरी जान, ऐसे चुप कर बैठोगी तो वो जाहिल खुश हो जाएगी, फिर वो ताशफीन की सारी दौलत और घर पर कुंडली मार कर बैठ जाएगी। मैं उसका मुंह नोच डालूंगी। उसकी वजह से ताशफीन ने मेरे दोस्तों को बेइज्जत किया, मुझे थप्पड़ मारा, मैं उसे मज़ा चखाऊंगी। अलीज़ा गुस्से से कंबल फेंक कर उठ बैठी। अलीज़े, होश के नाखून लो, अगर ऐसा कुछ भी किया तो ताशफीन 1 मिनट नहीं लगाएगा घर से बाहर फेंकने में। निसा बेगम ने उसे बाजू से पकड़कर कुछ भी करने से बाज रखा। तो क्या करूं? अपनी बेइज्जती पर चुप करके बैठी रहूं? वो जो चाहे मर्जी करते रहें। वो झटके से बाजू छुड़वाने के बाद बेड पर बैठ गई। अभी कुछ दिन के लिए प्लीज़ चुप रहो, खामोशी के साथ रहो, उसके मुंह ही ना लगना। अब ताशफीन की लाडली भी आ गई है, सुबह से दोनों कह के लगा रही हैं। तुम चुप के बैठोगी तो वो सोचेगी डर गई हो और तेज़ हो जाएगी। उठो, फ्रेश होकर बाहर आओ, यूनी के लिए अच्छे से तैयार होकर आओ। वो गाँव की गवार, उसे क्या पता हाई क्लास में उठने बैठने का, ओढ़ने पहनने का। तुम ताशफीन को अपनी तरफ मुतवज्जो करो, जल्द ही उसका हिबा से दिल भर जाएगा। देखना, आज वो आएगा तो सॉरी भी कर लेना, उसके दिल में जगह बनाओ, फिर देखना कैसे हिबा को निकालते हैं बाहर। समझ रही हो ना मेरी बात? निसा बेगम उसके पास बैठकर उसे समझाने लगी। वह नहीं चाहती थी कि फिर गुस्से में वो हिबा के साथ कुछ करे तो बना बनाया सारा मामला बिगड़ जाए और उनके हाथ कुछ ना आए। अलीजा ने हाँ में सर हिलाया और उठकर कबर्ड की तरफ बढ़ी तो निसा बेगम चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट से जाकर कमरे से निकल गई। रिदा हिबा को अपने रूम में ले गई और अपनी मरी से की गई शॉपिंग वगैरह दिखाने लगी। हिबा, आंखें बंद करो। हिबा उसके कपड़े उलट पुलट कर देख रही थी, तभी रिदा आकर उसके पास बैठी और आंखें बंद करने का कहा। क्यों? हिबा ने हैरत से उसकी तरफ देखते हुए पूछा। यार बंद करो ना बस। रिदा ने उसकी आंखों पर हाथ रखते हुए कहा तो हिबा ने आंखें बंद कर लीं। अभी ना खोलना आंखें जब तक मैं ना कहूँ, और जल्दी से हाथ आगे करो। रिदा ने कल उसके लिए आते हुए इतनी मुश्किल से गिफ्ट लाया था, तब वो दे ही ना सकी। अभी वार्डरोब सेट करते हुए नजर आया तो उसे पहनाने लगी। ब्रेसलेट पहनाकर रिदा ने उसे आंखें खोलने का कहा। कैसा लगा गिफ्ट हिबा? रिदा ने उसकी कलाई सामने करते हुए पूछा। अल्लाह जी, ये तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, ये मुझे क्यों दिया? रिदा ने आंखें खोली तो उसकी कलाई में गोल्ड का नाजुक सा ब्रेसलेट था, जिसकी चेन के साथ छोटे छोटे सितारे लगे हुए थे। हिबा की आंखों में बच्चों की जैसी खुशी की चमक थी, जैसे वो अपनी मनपसंद चीज़ को देख कर खुश होते हैं। हिबा ब्रेसलेट को देखकर खुश हो रही थी, बार बार उस पर हाथ फेर कर देख रही थी। उसकी सफ़ेद कलाई पर ब्रेसलेट बहुत ज़्यादा जच रहा था। ये तुम्हारे लिए लिया था, पूरा दिन ख्वार हो कर पसंद आया था। अच्छा कैसे ना होता, वैसे तुमसे ज़्यादा खूबसूरत नहीं है। रिदा ने उसकी तारीफ़ की तो वो मुस्कुरा दी। शुक्रिया रिदा, तुम बहुत अच्छी हो। हिबा ने रिदा को मोहब्बत भरी नज़रों से देखते हुए कहा। वो ऐसी ही थी, साफ दिल, मासूम, कोई हंस कर बोल ले तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता था। अच्छा अच्छा, अब मक्खन ना लगाओ, उठो, मुझे कपड़े सेट करवा के दो। रिदा ने उठते हुए कहा तो हिबा भी उठकर उसके कपड़े हैंग करने लगी। वो फैंजी के लिए खाना भी बनाना है रिदा, आज बिरयानी बनाऊंगी तुम्हारे लिए भी। तुम क्यों काम करोगी, घर में है ना मुलाजिम, और अम्मा भी हैं, वो बना लेंगी। वैसे भी भाई लंच ऑफिस में ही करते हैं। वो बेडशीट दुरुस्त करते हुए कहने लगी तो हिबा उदास होगी। क्या हुआ है फैंजी की डॉल को, परेशान क्यों हो गई हो? रिदा ने हिबा को खामोश देखा तो उसे लेकर सोफे पर बैठ गई। कुछ नहीं हुआ, मैंने कल भी खाना बनाकर भेजा था फैंजी के लिए, उन्होंने खा लिया था। कह रहे थे कि अच्छा था खाना, इसलिए मैं आज भी बनाकर भेजना चाहती थी। क्या पता ऑफिस में वो खाए ना खाएं। हिबा ने अपनी उंगलियां चटखाते हुए उसे जवाब दिया। रिदा से वो काफ़ी हद तक फ्रैंक हो गई थी, उससे झिझक नहीं रही थी। उसमें भी रिदा का ही हाथ था, उसकी दोस्ताना तबीयत की वजह से हिबा उससे काफ़ी घुल मिल गई थी। ठीक है, फिर आज भी बनाते हैं, मैं भी थोड़ी बहुत हेल्प कर दूंगी। तुम्हारे भाई और हमजा को जल्दी घर बुला लेते हैं, क्या ख्याल है? रिदा ने उसकी उदासी दूर करने के लिए आइडिया दिया तो हिबा मुस्कुराने लगी। दोनों उठकर नीचे किचन की जानिब चल दी। वैसे हिबा, ये फैंजी क्यों कहती हो? भाई को उनका नाम तो ताशफीन है। रिदा सीढ़ियाँ उतरते हुए उससे पूछने लगी। मुझे नहीं आता तुम्हारे भाई का नाम, इतना मुश्किल है। मुझे फैंजी ही आता है, हिबा ने मुंह बसुरते हुए कहा तो रिदा हंस दी। अलीजा यूनी के लिए तैयार फ्रेश फ्रेश सी लॉन्च में खड़ी थी जब बी अम्मा किचन से उसके लिए जूस लेकर आई। निसा बेगम सोफे पर बैठी टीवी पर प्रोग्राम देखने में मसरूफ थी। रिदा और हिबा को मुस्कुरा कर आते हुए देखकर उनका हलक कड़वा हो गया। अलीजा ने नागवारी से उनकी तरफ देखा और बाल झटक कर वॉकआउट कर गई। क्या हुआ पुप्पो, मेरी खूबसूरत भाभी को नज़र लगाने का इरादा है क्या? रिदा ने उन्हें हिबा को घूरते हुए देखकर टोका।
तुम्हारी भाभी में ऐसी कोई बात नहीं है कि उसे नज़र लगाई जा सके। तुमसे कुछ ज़्यादा ही खुश फहम कर रही हो। खैर, मैं अपनी फ्रेंड की तरफ जा रही हूँ, थोड़ा मूड फ्रेश करने। घर का माहौल ही ख़राब हो गया है जब से तुम्हारी भाभी आई है। निसा बेगम हिबा को खाने वाली नज़रों से देखते हुए कहने लगी। रिदा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो चुका था। वो हिबा से आगे बढ़ी तो हिबा ने उसके गुस्से से फूले हुए गाल देखते हुए हाथ पकड़ लिया और निसा बेगम के आगे आकर खड़ी हो गई। मेरी वजह से कोई माहौल ख़राब नहीं हुआ आंटी। वो अलीज़ा बाजी ने जानबूझकर कर मुझे गिराया था, इसलिए फैंजी गुस्सा में है। और आप अब आदत डाल लें लोगों के घर जाकर मूड ठीक करने की, क्योंकि फैंजी ने कहा है कि ये घर मेरा है, मैं उनकी वाइफ हूँ, तो अब इस हिसाब से सारी ज़िंदगी यहीं रहूँगी, बेशक घर का माहौल ख़राब होता रहे। हिबा ने निसा बेगम के सामने खड़े होकर बेहद बेखौफी से उन्हें जवाब दिया और जल्दी से किचन की तरफ चली गई। वो खुद हैरान थी कैसे उसने इतना सब कुछ बोल दिया। वो अंदर से डर भी रही थी कि पता नहीं क्या करेंगी उसके साथ। अगर फैंजी के साथ शिकायत कर गई तो रिदा तो उसका रद्द अमल देखकर खुशी से फूले नहीं समा रही थी। उसने निसा बेगम को देखते हुए तंजिया मुस्कुराहट उछाली और हिबा के पीछे किचन में चली गई। इस गवार के मुंह में भी जबान आ गई है। इस रिदा की शय पर बहुत उछल रही है ना। आ जाने दो ताशमीन को। आज मैं तुम्हारी अकल ठिकाने लगवाऊंगी। कल जो थप्पड़ मेरी बेटी को पड़ा था ना, ऐसा ही आज तुम्हें भी पड़ेगा। निसा बेगम खुद से बड़बड़ाते हुए वापस रूम की तरफ पड़ गई। वाह हिबा जानी, तुमने तो मुझे शॉक कर दिया यार। आई लव यू मेरी जान। रिदा हिबा के साथ किचन में आई तो खुशी से चहकते हुए उसे हक कर लिया। क्या क्या मैंने पता नहीं कैसे बोल दिया ये सब। हिबा परेशान होकर उसकी तरफ देखते हुए कहने लगी। क्या मतलब क्या किया है तुमने? बहुत अच्छा किया हिबा, अपने हक के लिए बोलना चाहिए। मैं बहुत खुश हूँ, तुमने कुछ गलत नहीं किया। रिदा उसके हाथ पकड़कर नरमी से उसे समझाने लगी। वो बहुत गुस्सा होंगे ना मुझ पर रिदा। अरे नहीं पागल, कोई गुस्सा नहीं है, तुमने बहुत अच्छा काम किया। अब फजूल बातें छोड़ो और लंच की तैयारी शुरू करो। मैं भाई को टेक्स्ट कर देती हूँ, उसने कहते हुए फ्रिज से चिकन निकाल कर हिबा को पकड़ाया और खुद प्याज वगैरह लेकर टेबल पर बैठ गई। हिबा, तुम्हें खाना बनाना आता है? प्याज काटते हुए वो उससे पूछने लगी। हाँ, वो भी बहुत अच्छा बना लेती हूँ। गांव में सबको पसंद था मेरे हाथ का बना हुआ खाना, बस चाची को छोड़कर। खुशी खुशी उसे बताते हुए आखिर में उदासी से कहने लगी। ओहो, फिर तो आज मैं भी टेस्ट करके देखूंगी कि हमारी हिबा जानी कुकिंग में कितनी एक्सपर्ट है। यार मैं तो भूल ही गई, भाई को भी तो बताना था कि लंच घर करना, ये ना हो उनका कोई और प्रोग्राम बन जाए। रिदा उसे कहते हुए अपने सेल रूम में लेने के लिए चली गई तो हिबा भी अपने काम में मसरूफ हो गई। बी अम्मा को उन्होंने आज कोई भी काम करने से मना कर दिया था। हिबा की वालिदा उसकी पैदाइश के वक्त अल्लाह को प्यारी हो गई थी। उसके वालिद ने बेटी को अपनी भाभी की गोद में दे दिया कि वो उसे अपनी बेटी समझ कर परवरिश करे। तब तो उसने बेटी को गोद ले लिया था उसके बाप से पैसे निकलवाने के लिए, लेकिन थोड़ी देर से बाद ही उनकी दुकान को आग लग गई और आग बुझाने के चक्कर में वो भी अल्लाह को प्यारे हो गए। इस वक्त हिबा 5 साल की थी, नन्ही सी खूबसूरत सी बच्ची, बड़ी बड़ी सी आंखों वाली, अपने बाप और चचा की आंख का तारा। उसका चचा भी कहीं दूर शहर में होता था, महीने बाद कभी घर आता, वो भी 1 दिन पर या 2 दिन के लिए। वालिद की वफात के बाद चची का रवैया उसके साथ बदल चुका था। वो 5 साल बच्ची को मनहूसियत के ताने देने लगी, उससे घर के काम करवाने लगी। वो ना समझ रोज़ाना शाम को बाप की राह देखती रहती, लेकिन उसे क्या पता था कि वो तो हमेशा के लिए यतीम करके जा चुका है। चचा जब घर आते तो कभी अपनी बीवी को डांट डपट कर चुप करवा लेते, लेकिन वो ना हो घर तो सब घर के काम वो हिबा से ही करवाती। आहिस्ता आहिस्ता वो हिबा पर हाथ भी उठाने लगी। वो घर के सारे काम करके भी खर्चे के ताने सुनती, मार खाती और रात गए काम ख़त्म करके अपने बिस्तर पर लेट कर माँ बाप को याद करके आंसू बहाती रहती। ऐसे ही ज़िंदगी के दिन गुजरते, मार खाते, सजाएं काटते, मनुष्यत के ताने सुनते कट गए। वो नन्ही बच्ची से एक जवान खूबसूरत लड़की अब बन चुकी थी। इस सब्र से मैं उसकी चची के यहाँ एक लड़की और एक लड़की की पैदाइश भी हो चुकी थी। नाजिया जो उसकी चची की बेटी थी, हिबा की हम उम्र ही थी। वो माँ की तरह हिबा को पसंद नहीं करती थी, लेकिन 10 साल गोलू ज़्यादातर हिबा के पास ही रहता था। अम्मा, अम्मा हिबा ने मेरे कपड़े गंदे किए हैं, कल मैंने धुलवाए थे, उसने जानबूझ के रस्सी से गिराए हैं, अब मैं क्या पहन कर अपनी सहेली की शादी में जाऊंगी। नाजो ने झूठे आंसू बहाते हिबा की झूठी शिकायत लगाई, हालांकि कपड़े छत पर रस्सी पर थे ही नहीं। शाम को हिबा देख कर आई थी। तुझसे मेरे बच्चों की खुशियाँ देखी नहीं जाती ना मनूस। उसके नए कपड़े इसीलिए तुमने गंदे किए क्योंकि तुम्हारे पास जो नहीं है। पैदा होते ही माँ को निकल गई, फिर बाप की दुकान पर अपनी नहुसत डाली तो वो जलकर राख हो गई। तेरी नहुसत की वजह से तेरा बाप भी जल के मर गया। कमबख्त अब मेरे बच्चों के पीछे क्यों पड़ी हो। आज तुम्हें रात को खाना नहीं मिलेगा और ख़बरदार अगर तुमने खाने का कुछ चोरी किया तो हाथ पैर काट कर चील कौवों को खिला दूंगी।
اسے سو باتیں سنا کر نحوست کے تانے دے کے اس کا دل نہیں بھرا تو کھانا نہ دینے کی سزا بھی سنا دی۔ وہ ان باتوں کی بچپن سے عادی ہو چکی تھی۔ کتنی بار وہ ایسے ہی بھوکی سو جاتی تھی۔ چاچی میں نے نہیں گرائے، اگر گندے ہوئے ہیں تو میں دوبارہ دھو لوں گی چاچی، لیکن میں نے آج دن کو بھی کھانا نہیں کھایا تھا، کھانا دے دیں؟ ہبا کی خوبصورت سے آنکھیں آنسوں سے بھر گئی تھیں۔ اس نے کھانے کے لیے چچی سے منت کی۔ نہیں کھایا تو میں کیا کروں؟ میرے آگے زبان چلا رہی ہو؟ تیرے باپ کی فیکٹریاں چل رہی ہیں کیا جو منہ کھول کے مانگ رہی ہے تو؟ چاچی نے اسے کمر پر دھموکا، رسید کیا اور بڑبڑاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ ان کے گھر کے 2 کمرے تھے، ایک چچا اور چچی کا تھا جبکہ دوسرے میں 2 چارپائیاں بچھی تھیں، ایک نازیہ کے لیے اور ایک گولو کے لیے۔ ہبا اسی کمرے میں ایک کونے میں اپنا بستر بچھا کر سو جاتی تھی۔ اکثر ان کے گھر چچی کا ایک بھائی آتا تھا جو بہت غلیظ نظروں سے ہبا کو دیکھتا۔ ہبا ہمیشہ اس سے ڈر کر کچن میں چھپی رہتی یا پھر کمرے میں۔ وہ جب بھی ان کے گھر آتا ہبا سے بات کرنے کی کوشش کرتا، اس کے آس پاس رہنے کی کوشش کرتا، لیکن ہبا اس کی گندی نظروں سے چھپ جاتی۔ بعد میں چاچی سے اسے بے عزت ہونا پڑتا، لیکن اسے یہ بے عزتی ان گندی نظروں سے زیادہ پیاری تھی۔ ہبا نے بریانی دم پہ رکھی، ساتھ میں اس نے رائتا بھی بنا لیا۔ میٹھے میں تاشفین کی فیوریٹ کھیر مکس بنا کر وہ ٹیبل پر بیٹھ کر سیلڈ کاٹنے لگی جب ریدا کچن میں آئی۔ میں بناتی ہوں سیلڈ، ہبا تم جاؤ اب روم میں فریش ہو کر آؤ، میں نے ڈریس نکال کر رکھا، وہی پہننا ہوگے۔ ریدا نے اس کے ہاتھ سے چھری اور کھیرے لیے اور اسے فریش ہونے روم میں بھیج دیا۔ ہبا کو کافی گرمی لگی ہوئی تھی، اس لیے بنا چون چرا کے وہ چلی گئی۔ ریدا نے ایئر فون کانوں میں ڈالے اور حمزہ کو کال کی جو 3 دن بیلٹ کے بعد اس نے اٹھا لی۔ السلام علیکم حمزہ، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام، آئی ایم فائن، تم سناؤ؟ ایئر پیس کی دوسری طرف حمزہ کی مصروف سی آواز گونجی۔ میں بہت زیادہ اچھی ہوں۔ آپ کو اس وقت ڈسٹرب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے بھائی کے ساتھ لنچ پر ہمیں جوائن کرنا ہے۔ میری نئی نویلی بھابھی نے اپنے ہاتھوں سے آج آپ اور بھائی کی فیوریٹ ڈش بنائی ہے، اور میں نے بالکل کوئی ایکسکیوز نہیں سننا لنچ کے ٹائم، ہم آپ کا ویٹ کریں گے۔ ریدا نے کہہ کر ایک ہی جس میں کال کاٹ دی کہ کہیں منع نہ ہو جائے۔ اس کی آواز سن کے ریدا کی روح میں سکون سرایت کر گیا۔ وہ مسکرا کر واپس سیلڈ بنانے لگی۔ ہبا فریش ہو کر نیچے آئی تو ریدا نے اسے دیکھ کر بے اختیار ماشاء اللہ کہا۔ میری جان، یو آر لوکنگ سو بیوٹیفل، اس نے ہبا کو ستائشی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا کہہ رہی ہو ریدا؟ انگریزی نہ بولا کرو، مجھے نہیں آتی، اس نے منہ بسورتے ہوئے کہا اور گیلے بال کمر پہ پھیلا دیے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ بہت ہی بھوتنی لگ رہی ہو، چلو میرے روم میں تمہاری شکل سدھار دوں۔ ریدا نے مذاق کرتے ہوئے شرارت سے کہا تو ہبا پریشان ہو کر اس کے ساتھ چلی گئی۔ اسے کمرے میں لا کر اس نے ڈریسنگ مرر کے سامنے بٹھایا تو ہبا خفگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کدھر سے بھوت لگ رہی ہوں، اچھی بھلی شکل ہے میری، جیسی تھی ویسی ہی۔ وہ مرر میں دیکھتے ہوئے اٹھنے لگی تو ریدا نے اسے پکڑ کر پھر بٹھا دیا۔ آنکھیں بند کر کے بیٹھی رہو، ہلنا بھی مت، سمجھی؟ اس نے تھوڑا روب ڈال کر اسے بٹھایا تو وہ بھی چپ کر کے بیٹھ گئی۔ ریدا نے اس کے چہرے پر تھوڑی بیس لگا کر لائٹ پنک کلر کی لپسٹک کے ساتھ اس کی سائے دار پلکوں پر مسکارا لگایا، پھر اس کے بال ڈرائر سے ڈرائی کرنے لگی۔ بال ڈرائی کرنے کے بعد آگے سے تھوڑے سے بالوں کو رول کر کے سائڈ پر پن اپ کیا اور پیچھے سے سارے بال کھلے چھوڑ دیے۔ اب کھولو آنکھیں اور میرے ہاتھ کا کمال دیکھو۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ لگ کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ واہ ریدا، میں تو بہت اچھی لگ رہی ہوں۔ ہبا نے آنکھیں کھول کر خود کو مرر میں دیکھا تو اسے کافی بدلاؤ نظر آیا۔ یہ بدلاؤ اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ لائٹ سے میک اپ میں وہ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ آج تو بھائی کے دل پر بجلیاں گرائیں گی محترمہ۔ ریدا کے چھیڑنے پر اس کے ہونٹوں پر شرمیلی سے مسکراہٹ آ گئی۔ پھر کچھ یاد آنے پر اس کی مسکراہٹ سمٹی۔ اس نے خطرناک تیوروں سے ریدا کو دیکھا اور میری بریانی کی چیخ لگا کر کچن کی طرف دوڑ لگائی۔ سنو تو ہبا، بے وقوف لڑکی، بی اماں ہیں کچن میں، انہوں نے بند کر دیا ہوگا چولہا۔ ریدا نے پیچھے سے ہانک لگائی لیکن وہ سونی کہاں رہی تھی۔ دن کے 1 بجے کا وقت تھا۔ تاشفین اپنے آفس میں لیپ ٹاپ پر جھکا ہوا کچھ کام کر رہا تھا جب حمزہ نوک کر کے اندر آیا۔ کیا بات ہے حمزہ؟ اس نے ایک نظر اسے دیکھ کر پوچھا اور واپس اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اس کی مخروطی انگلیاں تیزی سے کی پیڈ پر حرکت کر رہی تھیں۔ تمہارے گھر سے کال آئی تھی ابھی، حمزہ سنجیدگی سے اسے کہتے ہوئے چیئر پر بیٹھ گیا۔ کیوں، کیا ہوا، کس کی کال تھی؟ اس کے ہاتھوں کی حرکت لیپ ٹاپ پر رک گئی۔ وہ پوری طرح سے اس کی طرف متوجہ ہوا، ایک ہی جس میں بہت سارے سوال کر ڈالے۔ تاشفین کے سامنے پل بھر کے لیے ہبا کا سراپا لہرایا۔ وریدا کہہ رہی تھی کہ ہبا، ابھی اس نے آدھی بات کی تھی کہ ڈور ناک ہوا اور ایک نوجوان لڑکے کا سر ڈور سے نمودار ہوا۔ میں کم ان سر؟
تاشفین کے سیکرٹری نے دروازہ نوک کر کے اندر آنے کی اجازت مانگی۔ نہیں، جاؤ بھی۔ اس نے غصے سے اسے واپس بھیجا اور حمزہ کی طرف متوجہ ہوا۔ ردا کہہ رہی تھی بھابھی نے اپنے ہاتھوں سے تمہاری فیوریٹ ڈش بنائی ہے لنچ پر، جلدی سے گھر حاضر لگواؤ مجھے لے کر، ورنہ دونوں کھانا لے کر آفس آ رہی ہیں۔ حمزہ نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے آرام سے پوری بات بتائی تو وہ اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہا تھا۔ ویسے تمہیں کیا ہوا تھا؟ ہوائیاں کیوں اڑ گئی تھی تمہاری کال کا سن کر؟ حمزہ مزے سے ٹانگ پر ٹانگ رکھے ہوئے پوچھنے لگا۔ ویسے تم بہت زیادہ ہی کمینے انسان ہو، تاشفین نے دانت پیستے ہوئے سے کہا تو حمزہ کا چھت پھاڑ کہا گونجا۔ آخر دوست کس کا ہوں، صحبت کا کچھ اثر تو ہوتا ہے نا تاشی ڈارلنگ۔ اس نے فرضی کالر جھاڑتے ہوئے تاشفین کو مزید سلگایا۔ شٹ اپ، مجھے ان بیہودہ ناموں سے نہ پکارو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ اسے خونخوار نظروں سے گھورتے ہوئے وہ واپس لیپ ٹاپ پر جھک گیا۔ ہاں اب تو مجھے مارو گے ہی نا، مجھ سے تو ان ناموں کا حق جو جینا جا چکا ہے، فین جی کہنے والی جو آ گئی ہے۔ اس نے اپنی شکل پر معصومیت طاری کر کے کہتے ہوئے تاشفین کی طرف دیکھا تو اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ اچھا سوری، میں گاڑی نکال رہا ہوں، آ جاؤ۔ اس کے تیور دیکھتے ہوئے حمزہ نے بھاگنے میں عافیت جانی اور تیزی سے اس کے آفس سے نکل گیا۔ تاشفین نے سر جھٹک اپنا لیپ ٹاپ بند کیا۔ اس نے ٹیبل سے والیٹ، سیل فون اور کار کی کیز اٹھا کر باہر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ آج چاچی نازیہ کو لے کر کسی رشتہ دار کے ہاں گئی ہوئی تھی۔ ہبا کے پاس گھر میں صرف گولو تھا، وہ بھی باہر گلی میں کھیلنے کے لیے نکل گیا تو ہبا گھر میں اکیلی رہ گئی۔ اس نے پورے گھر کی صفائی کی، کپڑے دھو کر چھت پر پھیلائے، دن کے لیے قیمہ بنایا، ساتھ نے آٹا گوندھ کے رکھا۔ کام کرتے ہوئے کافی تھک چکی تھی تو اس نے تھوڑی دیر آرام کرنے کا سوچا۔ جب تک چاچی آتی پھر وہ اٹھ کر چپاتیاں بنا دے گی، یہ سوچتے ہوئے کمرے میں گئی اور گولو کی چارپائی پر لیٹ گئی۔ ابھی اسے لیٹے ہوئے تھوڑی دیر ہی گزری تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا۔